ليش كذا هذا؟ ها؟ تراب ما تراب هذا مسكوت. ما شاء الله أنا باكستاني باكستاني. كويस तुम्हारा तस्वीर बनाऊं? हाँ هذا حبيبي هذا. هذا حبيبي هذا نفر كويس. هو شوف هذا كله أيوة أشجار هذا شغل مزرعة كله ما شاء الله. तुम इनको रोज पानी देता है? باقي صورة يمني. यमनी هذا يمني يمني هذا يمني فرمية. ما شاء الله مية مية يمني. شكرا باكستان. أيوة يمني هذا. هذا باكستان. اللهم بارك لنا في يمننا وفي شامنا. آمين. هذا يمني أخو باكستاني. أخو باكستاني. هذا محسن باكستاني. ما شاء الله أيوة كويس है. और ये हमारा दोस्त है बंगाली यहाँ पे जो है ये इधर अधिका की देखभाल करता है, इसको पानी देता है, इनके पौधों का ख्याल करता है और लोग सुबह आके इधर वॉक करते हैं और इसको दुआएं देते हैं माशाल्लाह। आप रोज़ इधर आता है पानी देने के लिए? रोज़ आता है। अच्छा चल यार जज़ाकल्लाह अल्लाह ताला तुमको अजर दे माशाल्लाह। बहुत खूबसूरत इसका जो है वो बनाया हुआ है ट्रैक सुबह मॉर्निंग वॉक के लिए, यहाँ पे आके लोग वॉक करते हैं माशाल्लाह। दरख्त और पौधे और सब कुछ।